बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ रूही इरम चौधरी, एडवोकेट फ्रॉम गुजरांवाला, और हमारे चैनल लॉ जस्टिस में खुश आमदीद। हमारा आज का टॉपिक है कि ऑर्डर 17 रूल 2 या ऑर्डर 17 रूल 3 सीपीसी के तहत जो है दावा खारिज क्यों हो जाता है। ठीक है, यानी कि ऑर्डर 17 रूल 2 और ऑर्डर 17 रूल 3 जो है, इन दोनों के तहत जो है दावा खारिज हो जाता है, और इनके खारिज होने की वजूहात क्या होती हैं, और जब दावा खारिज हो जाए तो इसको रिस्टोर करवाने की क्या तरीके होंगे, क्या इसका हल होगा, आज हम अपने इस लेक्चर में डिस्कस करेंगे। ठीक है, बाज़ औकात ऐसे होता है कि दावा जो है वो इंतहाई क्रूशल स्टेज से गुजर रहा होता है, यानी कि वो फाइनल्स एविडेंस के ऊपर गुजर रहा होता है, और कोई पार्टी जो है जानबूझ के जो है वो हर्डल क्रिएट कर रही होती है ताकि वो एविडेंस प्रोवाइड ना करे, और दूसरी पार्टी को तंग कर रही होती है, परेशान कर रही होती है, या जो केसेस जो हैं वो डायरेक्शन पे लगे होते हैं और उनकी डे टू डे हियरिंग चल रही होती है। तो ऐसी सूरत में कोई ऐसी पार्टी जिसके ज़िम्मे गवाह प्रेजेंट करना होता है, या उसने कोई शहादत पेश करनी होती है, ठीक है, या कोई ऐसा अमल करना होता है जो किसी केस की प्रोग्रेस के लिए ज़रूरी है, यानी कि नंबर 1 कोई गवाह प्रेजेंट करना हो, या कोई एविडेंस प्रेजेंट करनी हो, या कोई ऐसा अमल करना हो जो केस की प्रोग्रेस के लिए ज़रूरी है, और वो अमल ना करे। ठीक है, वो अमल ना करे और अदालत से एडजर्नमेंट मांगे, और वो एडजर्नमेंट मांगते हुए सफिशिएंट काज शो करे कि मेरी ये वजूहात है, इस सफिशिएंट काज की बिना पे मैं ये आज जो कार्रवाई अदालत की पूरी नहीं कर सकता हूँ। तो इस सूरत में अदालत उस सफिशिएंट काज को मद्देनजर रखते हुए उसको एडजर्नमेंट ग्रांट कर सकती है। ठीक है, उसके बाद जो है अदालत जो है ये एडजर्नमेंट ग्रांट विद कॉस्ट भी करेगी। ठीक है, अगर ऐसी एडजर्नमेंट हो जो अदालत ना करना चाहती हो लेकिन उसकी सफिशिएंट कास्ट को देखते हुए एडजर्नमेंट कर रही है, तो विद कास्ट होगी। और अगर जो है वो पार्टी जो है वो सफिशिएंट कास्ट शो करने में नाकाम हो जाए तो अदालत ऐसी एडजर्नमेंट नहीं करेगी। ठीक है, अब ये है कि जब उसको वो एडजर्नमेंट मिल गई है, अब उस स्पेसिफिक डेट के ऊपर जब एक पार्टी जिसके जुम्मे जो है ये काम करना है, यानी कि जिसने वो एडजर्नमेंट मांगी है विद कास्ट, जिसको एडजर्नमेंट मिली हुई है, अगर तो वो मदई है, ठीक है, और वो उस डेट के ऊपर प्रेजेंट नहीं होता, अदालत में पेश नहीं होता, तो उसका दावा जो है वो अदम पैरवी खारिज कर दिया जाएगा। ठीक है, ऑर्डर 9 के तहत उसके मोड्स के मुताबिक, ऑर्डर 9 में जो तरीके बताए हुए हैं दावे को खारिज करने के, उसके मुताबिक जो है वो दावा मुद्दई का अदम पैरवी खारिज कर दिया जाएगा। लेकिन अगर वो मुद्दा अलह है, ठीक है, अगर वो मुद्दा अलह है तो उसके और वो अपनी रिक्वायरमेंट्स पूरी नहीं करता, अपना गवाह प्रेजेंट नहीं करता, और अपने जो हैं जो यानी कि वो शाते प्रेजेंट नहीं करता, कुछ भी नहीं करता और गैर हाजिर हो जाता है, तो मुद्दई का दावा जो है मुद्दई के हक में डिग्री कर दिया जाएगा। ठीक है, यानी कि ये उसका ये होगा कि अगर मुद्दई पेश नहीं होता तो उसका दावा खारिज कर दिया जाएगा, और अगर जो है मुद्दा प्रेजेंट नहीं होता तो वो दावा जो है मुद्दई का डिग्री हो जाएगा। दूसरी सूरत ये है कि अगर जो है उस डेट के ऊपर वो सारी यानी कि गवाह पेश करना है, अगर मुद्दई है उसने गवाह पेश करने हैं, या उसने कोई एविडेंस प्रेजेंट करनी है, या कोई ऐसी कार्रवाई करनी है जो अदालत की में केस की प्रोग्रेस के लिए बहुत ज़रूरी है, और वो ये काम नहीं करता। ठीक है, अगर मुद्दई ये काम जो उसने करना है तो वो नहीं करता, तो वो 17(3) के तहत अदम सबूत शहादत खारिज कर दिया जाएगा। ठीक है, मुद्दई का दावा अदम सबूत शहादत खारिज कर दिया जाएगा। और अगर मुद्दा अलह ने करना है ये काम जो है, यानी कि वो सारी कंडीशंस मुद्दा अलह के जुम्मे हैं, उसने पूरी करनी है, तो उसके 2 तरीके होंगे। या तो मुद्दा अलह का शहादत का राइट क्लोज करके केस जो है वो फाइनल आर्गुमेंट्स पे आ जाएगा,
یا دوسری صورت یہ ہوگی کہ مدعا علیہ کا شہادت کا رائٹ کلوز کرتے ہوئے مدعی کا دعویٰ ڈگری کر دیا جائے گا. ٹھیک ہے، یعنی کہ مدعا علیہ کے اگینسٹ دو آئیں گی، عدالت کارروائی کرے گی دو طرح کی، یعنی کہ یا تو مدعا علیہ کا شہادت کا حق کلوز کرتے ہوئے دعوے کو ڈگری، وہ دعویٰ جو فائنل بیس پہ لے آئے گی، بصورت دیگر جو ہے وہ مدعا علیہ کا رائٹ کلوز کرتے ہوئے مدعی کا دعویٰ ڈگری ہو جائے گا. اب یہ ہے کہ تین جو سٹیجز جو ہیں اس کا اب ہم حل کیا نکالیں گے کہ اگر فرض کریں مدعی کا دعویٰ جو ہے اگر وہ اس دن کورٹ میں نہیں آیا، مدعی نہیں آیا، ٹھیک ہے، اور اس کا دعویٰ جو ہے وہ عدم پیروی خارج ہو گیا ہے، تو اس کا حل یہ ہوگا اس پہ 17(2) لگے گی. ٹھیک ہے، اگر مدعی اس دن اس نے کوئی ذمہ داری پوری کرنی ہے لیکن وہ عدالت میں پیش ہی نہیں ہوتا، ٹھیک ہے، تو اس کا دعویٰ 17(2) کے تحت خارج ہوگا، جس کا ایک یہ حل ہے کہ مدعی جو ہے عدالت میں ریسٹوریشن کی درخواست دے کے سیم کورٹ میں، ٹھیک ہے، عدالت سیم کورٹ میں ریسٹوریشن کی درخواست دے کر اپنا دعویٰ بحال کروا سکتا ہے. لیکن اگر جو ہے اس کا مدعی کا حق جو ہے عدم ثبوت شہادت 17(3) کے تحت، ٹھیک ہے، جب بھی مدعی کا دعویٰ 17(3) کے تحت خارج ہوگا تو اس میں یہ ہوگا کہ مدعی جو ہے وہ جو ایپیلیٹ کورٹ میں جائے گا اور اپیل دائر کرے گا. ٹھیک ہے، اس آرڈر کے خلاف جو ہے وہ اپیل دائر کرے گا نان پروڈکشن آف ایویڈنس کے اوپر. اگر وہ دعویٰ خارج ہوا 17(3) کے تحت تو وہ کیا کرے گا؟ اپیل دائر کرے گا. لیکن اگر مدعا علیہ کا دعویٰ جو ہے اس کا رائٹ کلوز کرتے ہوئے فائنل بیس پہ آ گیا ہے تو مدعا علیہ جو ہے یا ڈیفینڈنٹ جو ہے اس آرڈر کے اگینسٹ جو ہے ریوینل کورٹ میں جائے گا اور اس آرڈر کے اگینسٹ ودن 3 منتھ، ٹھیک ہے، 3 منتھ کے اندر اندر جو ہے وہ اس میں نگرانی دائر کرے گا. ٹھیک ہے، لیکن اگر مدعا علیہ کا رائٹ کلوز کرتے ہوئے مدعی کا دعویٰ ڈگری کر دیا گیا ہے تو مدعا علیہ بھی ودن 30 days میں ایپیلیٹ کورٹ میں جائے گا اور اپیل دائر کرے گا. ٹھیک ہے، یہ ساری چیزیں ہیں کہ اگر جو ہے کسی کا 17(2) کے تحت مدعی کا دعویٰ خارج ہوتا ہے تو وہ ریسٹوریشن کی اپلیکیشن کرے گا. اگر 17(3) کے تحت مدعی کا دعویٰ عدم ثبوت شہادت خارج ہوتا ہے تو وہ اپیل کرے گا. اگر مدعا علیہ کا جو شہادت کا حق کلوز ہوتا ہے اور کیس جو ہے مدعی کا فائنل بیس پہ چلا جاتا ہے تو وہ نگرانی دائر کرے گا یا ریوین کرے گا. لیکن اگر جو ہے مدعا علیہ کا جو دعویٰ کا حق جو ہے شہادت کا رائٹ کلوز کرتے ہوئے انہوں نے اس کا دعویٰ مدعی کا ڈگری کر دیا ہے تو مدعا علیہ بھی ایپیلیٹ کورٹ میں جائے گا اور وہ اس کی صورت میں ایپیلیٹ کورٹ جو ہے ان کا یا ریوینل کورٹ جو ہے، یا اگر وہ 17(2) کے تحت اپلیکیشن دے رہا ہے بحالی کی مدعی جو ہے تو وہ ان ساری کورٹس کو اختیار حاصل ہے کہ وہ اپنی جورسڈکشن جو ہے یا ڈسکریشنری پاور استعمال کرتے ہوئے مدعی کا دعویٰ ریسٹور کر سکتی ہے یا مدعی یا مدعا علیہ کا حق شہادت بحال کر سکتی ہے. ٹھیک ہے، تو یہ ہم نے آج آپ کو بتا دیا ہے کہ آرڈر 17 جو ہے ایڈجرنمنٹ کا، اس میں دعویٰ جات کیوں خارج ہوتے ہیں، ان کے خارج ہونے کی وجوہات کیا ہوتی ہیں، اور اگر ان کو ریسٹور کروانا ہو تو اس کے لیے ریمیڈیز کیا ہوں گی. ٹھیک ہے، آج ہمارا لیکچر ختم ہوتا ہے، ہمیں اجازت دیں. بہت شکریہ. مزید انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کر دیں. تھینکس فار واچنگ.